वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें। हमारी तमाम वीडियोस को सीक्वेंस के साथ देखने के लिए प्लेलिस्ट को विज़िट करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये आज की हमारी वीडियो बैतुल मक़दस और गज़ा की हालिया सूरत हाल के तनाज़ुर में बनाई जा रही है। कुछ तज्ज़िया निगारों का ख़याल है कि चीज़ें बड़ी तेज़ी से अपने अंजाम की तरफ बढ़ती जा रही हैं और इंतहाई तेज़ी से मामलात अपने एंड यानी आखिर की तरफ जा रहे हैं, और ये कहा जा रहा है कि ये सिर्फ़ 7 महीने की कहानी रह गई है। इस हवाले से ये भी बातें हो रही हैं कि अगर ये आखिरुज़्ज़मा है यानी एंड ऑफ टाइम है तो हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का क्या पस मंज़र है। अगर वो ज़हूर नहीं हुआ तो वो चीज़ें सिर्फ़ 7 महीने में कैसे बदल सकती हैं। तो इस हवाले से एक मरूफ़ तज्ज़िया निगार का कहना है कि हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में ये मशहूर हदीस है कि वो 7 साल हुकूमत करेंगे। तो अगर 7 साल उनकी हुकूमत है तो ये सारे मामलात 7 महीने में कैसे ख़त्म हो सकते हैं। उनका कहना है कि हदीस में हज़रत इमाम मेहदी के हवाले से 40 के करीब रवायात हैं। इनमें बुनियादी तौर पर हज़रत मेहदी का नाम नहीं लिया गया बल्कि मेहदी या अल मेहदी यानी हिदायत याफ्ता कहा गया। और इसमें भी एक रवायत हज़रत अली अलैहिस्सलाम से रवायत है कि अल्लाह ताला एक रात में इनकी इस्लाह कर देंगे। फिर उनके बारे में ये भी वाज़िया किया गया कि वो हज़रत फ़ातिमा अलैहिस्सलाम और हज़रत हसन अलैहिस्सलाम की औलाद में से होंगे। बाज़ जगह कहा गया कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद से होंगे, लेकिन ज़्यादा अहम बात यह है जो हदीस में कहा गया कि मुसलमानों का एक ऐसा खलीफा आएगा जिसके दौर में ऐसी खुशहाली होगी कि वो लोगों को लप भर कर माल देगा। लोग ज़कात देने निकलेंगे लेकिन कोई ज़कात लेने वाला नहीं होगा। उसके ज़माने में बहुत ज़्यादा अमन हो जाएगा। अब हम बात करते हैं हज़रत मेहदी की बैत की। और ये जो बैत की सूरत हाल है वो इन्हीं 7 महीनों से कुछ पहले हो जानी है, यानी जिस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस वक्त यरूशलेम की मरकज़ी हैसियत पैदा हो जाए, जो कि अब शुरू हो चुकी है। इस मौजूदा गज़ा इसराइल तनाज़े में तमाम सफारतखाने सरगर्म हो चुके हैं और पिछले तकरीबन 50 साल से अमेरिका में जो रेजोल्यूशन रोके रखी गई जिसमें यह कहा गया था कि इसराइल का दारुल हुकूमत यरूशलेम होगा, वो अब ट्रंप ने इसकी मंजूरी दे दी थी और यरूशलेम को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करके उस पर अमल दरामद भी बड़ी तेज़ी से शुरू हो चुका है। लिहाजा यरूशलेम की मरकज़ी हैसियत इख्तियार करने का अमल भी शुरू हो चुका है। यरूशलेम के मरकज़ बनने का सबसे पहला और सबसे बड़ा असर पड़ेगा अरब दुनिया पर, क्योंकि इसराइल ने सिर्फ़ इसी पर इक्तफ़ा नहीं करना कि जितना इलाका कब्ज़े में कर चुके हैं वो उसी पर कब्ज़ा रखें, क्योंकि बुनियादी तौर पर यहूदी ये समझते हैं कि हम अपने जिस मसीहा यानी जिसे हम दजाल कहते हैं उसके आने से पहले पहले अपने वो तमाम इलाके कब्ज़ा में करें जिस पर उनके मसीहा ने हुकूमत करनी है। और ये वो इलाका है जो शुरू होता है दरियाए फ़रात के शाम में दाखिल होने के इलाके से, जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया था। वहाँ से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दरियाए फ़रात के किनारे चलते हुए आगे आए थे और कूफ़ा और बसरा का इलाका छोड़ते हुए मक्का की वादी की तरफ आ गए थे। और मक्का से आप फिर दरियाए नील तक गए थे, क्योंकि हज़रत यकूब के बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मिस्र में बादशाहत मिली थी। इसलिए अगर आपने देखा हो तो इसराइल के झंडे पर 2 लाइनें हैं, नीली लाइनें। एक नीली लाइन दरियाए फ़ुरात को ज़ाहिर करती है और दूसरी नीली लाइन दरियाए नील को ज़ाहिर करती है। और इन 2 लाइनों के दरमियान में उन्होंने डेविड स्टार बना रखा है, यानी इन 2 दरियाओं के दरमियान जितनी जगह है यहूदी उसे अपना ग्रेटर इसराइल का इलाका मानते हैं। और उस पर डेविड स्टार बनाने का मकसद ये है कि ये बताया जाए कि इन 2 दरियाओं यानी दरियाए फ़ुरात और दरियाए नील के दरमियान जो इलाका है उस पर यहूदी स्टार यानी यहूदियों का हक़ है। इन दोनों के दरमियान दज्जाल की हुकूमत कायम होनी है, इसलिए वो कहते हैं कि हम इस इलाके को फ़तह कर लेंगे और ये पूरा इलाका हमारा हो जाएगा। इसमें मक्का की वादी को इसलिए छोड़ देना चाहते हैं कि वो उस कहानी को नहीं मानते और कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मक्का की वादी को छोड़ कर आ गए थे, हमारा हज़रत इस्माईल और उनकी औलाद के साथ कोई लेना देना नहीं। लेकिन मदीना को वो समझते हैं कि वो हमारा है और उसको हम रखेंगे। लेकिन मदीना के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल मदीना के अंदर नहीं आ सकेगा, एक महसूस हद तक आकर रुक जाएगा और मदीना के दरवाज़ों पर फ़रिश्ते मुकर्रर होंगे जो दज्जाल को मदीना में दाखिल नहीं होने देंगे। वैसे भी मदीना ग्रेटर इसराइल की बिल्कुल एक मुख्तलिफ साइड पर वाक़या है।
لہٰذا صورتحال یہ بنے گی کہ مدینہ کے اندر حالات خراب ہو جائیں گے، مکہ پر یہودیوں کی توجہ نہیں ہوگی، اور مکہ وہ شہر ہے جس میں ابھی تک مستقل طور پر تاریخی طور پر امن رہا ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے۔ آج بھی مکہ میں کوئی لڑائی قتل و غارت نہیں ہوتی اور مثالی امن و سکون ہے۔ تو جب مدینہ میں حالات خراب ہوں گے تو حضرت مہدی مدینہ میں لوگوں سے بھاگ کر مکہ آئیں گے اور چھپ جائیں گے کہ کہیں لوگ میری بیعت کر کے مجھے خلیفہ نہ کہہ دیں، اس وجہ سے وہ مکہ سے مدینہ آ جائیں گے۔ جب وہ بھاگ کر مکہ میں آ کر چھپ جائیں گے تو لوگ ان کو پہچان لیں گے اور ان کو زبردستی پکڑ کر حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان کھڑا کر کے وہاں پر ان کی بیعت ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق اس وقت حضرت مہدی کے سب سے زیادہ خلاف جو حکمران ہوگا وہ شام کا حکمران ہوگا، اور یاد رہے ناظرین، اس وقت شام پر بشار الاسد کی حکومت ہے، اور نبی علیہ السلام کے مطابق اس حکمران کی ننہیال کا تعلق بنو کلب سے ہوگا۔ علویوں کے 4 قبیلے ہیں، ان میں سے سب سے بڑا قبیلہ بنو کلب ہے۔ بشار الاسد کے علویوں کے قبائل میں سے ایک قبیلہ بنو کلب ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بشار الاسد یا اس کے قبیلے والے کسی شخص کی حکومت شام پر ہوگی۔ لہٰذا جب حضرت مہدی علیہ السلام کی حکومت اور بیعت ہو جائے گی تو وہ شامی حکمران وہاں سے اپنے لشکر کو بھیجے گا۔ یہ سارا کچھ 7 مہینے کے اندر ہوگا، اور اس شامی لشکر کو بیضا کے مقام پر مدینے سے باہر ہی زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ جب وہ زمین میں دھنس جائے گا تو یہ چیز حضرت مہدی کی علامت کے طور پر پوری دنیا میں مشہور ہو جائے گی، کیونکہ اور تو ان کی کوئی علامت ایسی نہیں ہوگی جو بالکل یونیک ہو۔ باقی چیزوں میں تو کہیں نہ کہیں پر کوئی شک و شبہ پایا جا سکتا ہے، لیکن حضرت مہدی علیہ السلام کے مخالف لشکر کے زمین میں دھنس جانے کے معاملے میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں رہے گا۔ پھر لوگ جوک در جوک حضرت مہدی کی بیعت کریں گے۔ اس کے بعد حضرت مہدی علیہ السلام کا لشکر شامی حکمران کو شکست دیتے ہوئے دمشق کے پاس آ کر ایک جگہ پر رکے گا اور وہاں پر اپنا ہیڈ کوارٹر قائم کرے گا۔ جب صورتحال ایسی بنے گی تو اسرائیل بھی بے چینی سے کوئی ایکشن لینے کی کوشش کرے گا، تو پھر دنیا میں بڑی بڑی طاقتیں آئیں گی اور بڑے بڑے واقعات رونما ہوں گے۔ اب اس کے بعد ترکی کی صورتحال یہ ہے کہ ترکی دنیا میں مختلف طریقوں سے مار کھائے گا، ہے کہ ترک 2 دفعہ میدان میں اتریں گے۔ ایک دفعہ آذربائیجان میں اتریں گے اور دوسرا یہ عربوں کے اندر آئیں گے اور گدا گاڑیوں پر ہوں گے، اور ان کی خواتین بھی ساتھ ہوں گی اور جزیرہ نما عرب میں بھی نظر آئیں گے۔ پھر اس کے بعد یہ مارے جائیں گے۔ اب ہوگا یہ کہ یا تو ترکی کے اوپر روس قبضہ کرے گا، کیونکہ روس کی بھی ترکی پر بڑی نظریں ہیں، یا پھر نیٹو قبضہ کرے گا اور وہ ترکی پر قبضہ کر کے وہاں پر آ کر لڑ رہے ہوں گے۔ جس وقت یہ لڑائی ہوگی تو یہ شکست کھا جائیں گے۔ جب ان کو شکست ہوگی تو شکست کھانے کے بعد مسلمان قسطنطنیہ کا گھیراؤ کر لیں گے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسطنطنیہ کا گھیراؤ ہوگا تو تمہیں لڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ تم ایک بار نعرہ تکبیر مارو گے تو آدھا شہر تمہارے قبضے میں آ جائے گا، اور جب دوبارہ نعرہ تکبیر بلند کرو گے تو باقی آدھا شہر بھی تمہارے قبضے میں آ جائے گا، کیونکہ لوگ تمہارے نعرہ تکبیر کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ جیسے ہی قسطنطنیہ کی فصیل گرے گی تو ایک آواز آئے گی کہ اصفہان سے دجال نکل آیا ہے۔ اب وہ دجال جب آئے گا تو اس وقت حضرت مہدی کو 7 سال پورے ہو چکے ہوں گے۔ اس طرح حضرت مہدی کی حکومت چل رہی ہوگی اور دوسری طرف دجال کی ساری فوج اپنی طاقت کا مظاہرہ کر رہی ہوگی۔ اب دجال کی فوج کے حوالے سے آپ دیکھ لیں کہ کیا وہ امریکہ کی فوج ہو سکتی ہے، یا نیٹو کی، یا اسرائیل کی، یا پھر ان تمام ممالک کی فوجوں کو ملا کر ایک فوج بنے گی جو دجال کے لیے کام کرے گی۔ جب دجال کی فوج اپنی طاقت کا مظاہرہ کر رہی ہوگی تو پھر دجال حضرت مہدی کو شکست دیتے ہوئے مسلمانوں کو دمشق کی جامع مسجد کے گرد گھیرا ڈال کر محصور کر لے گا۔ اس وقت صورتحال ایسی ہوگی کہ تمام مسلمان مسجد کے اندر موجود ہوں گے، جبکہ باہر دجال کی فوجیں ہوں گی۔ صبح کی نماز فجر کا وقت ہوگا، صفیں کھڑی ہو جائیں گی اور وہ 7 سال وہاں پر پورے ہوں گے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان سے اس مسجد کے مینار پر نازل کریں گے اور پھر آ کر وہ دجال کو قتل کریں گے۔ تو دوستو، یہ تھی ساری کہانی دجال، حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کی روٹین، ان کی ترتیب۔ تو امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ اس کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک انہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل
یعنی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبائیں تاکہ یہ ہماری علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز باقاعدگی سے آپ کو ملتے رہیں۔ تو اگلی ویڈیو آنے تک ہمیں اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔